से किसी का 75 इंच का सीना हो तो आए और अपने मुंह की फूंक से जरा इस हाइड्रोजन को बुझा दे, तो मैं उसको एक दूसरा अवार्ड बनवा करके देने की जरूर कोशिश करूंगा। यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं सब लोग एक एक करके आ जाइए, और एक एक करके नहीं बल्कि सब मिल करके आ जाइए, बल्कि और जो लोग चले गए हैं उनको भी बुला लीजिए और सब लोग मिल करके इस हाइड्रोजन को अपने मुंह की फूंक से जरा बुझा दीजिए, तो जो इनाम कहिएगा मैं देने के लिए तैयार हूं। है आप में से कोई सूरमा, है आप में से कोई ताकतवर, है आप में से किसी के अंदर ऐसा दम कि वो इस दम से इसको बेदम कर दे और इसकी रोशनी को बुझा दे? मेरे ख्याल से आप में से शायद कोई ये जुर्रत ना कर सके और आप में से कोई ये हिम्मत न करे कि अपने मुंह की फूंक से इस हाइड्रोजन को बुझा दे। सोचना चाहिए जब दुनिया की कंपनी इंसानों के हाथ से बनाए हुए इस शमा को कोई अपने मुंह की फूंक से नहीं बुझा सकता है। कुरान कहता है वल्लाहु युतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। अगर अहले कुफ्र नूर इलाही को बुझाना चाहे वो खुद बुझ जाएंगे, मगर नूर इलाही को कोई क़यामत तक नहीं। परेशानी की क्या बात है? नो टेंशन नो प्रॉब्लम। ढूंढाई करें जी माशाअल्लाह। उस घड़ी में जबकि नफसी नफसी का आलम होगा, कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं होगा। जितने धुरंधर हैं सब वहां रहेंगे, हम लोग भी रहेंगे, लेकिन हम लोगों को इंशाअल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी। ढूंढाई कर रहे हैं सदर क़यामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो, जो नबी के दामन में पनाह ले ले। अगर वो मैदान महशर की तमादत से बच जाएगा, तो अगर वाकई कोई नबी के दामन में पनाह ले ले, तो इस दुनिया की मुसीबतों से भी रब के करम से वो महफूज कर दिया जाएगा। इसीलिए तो इमाम अहमद रज़ा ने फरमाया उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा है से काम लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान। कल तक बात आ रही थी कि अपनी हक़ानियत साबित करो। कल तक कोई कह रहा था सुन्नी हक पर है, इसको साबित करो, और आज तो बात आ गई है खुदा है कि नहीं, इसको साबित करो। खुदा जब छीन लेता है छीन लेता है। मैं अपनी गुफ्तगू के आखिर में, बात लंबी हो गई, देखिए 1:30 बजने वाला है, अभी एक लंबा सफर करके पहुंचना है हजरत की दुआओं के साथ। बस आखिरी बात, लोग कहते हैं जरा आप सबूत पेश करो, जरा आप इसका सबूत पेश करो। मैं अपने नौजवानों से कह के जाऊंगा, इसलिए कि गुमराही इन्हीं के दामन में आ जाती है, इन्हीं के सीने को तारीख करने के लिए सारी कोशिशें चल रही हैं। सोना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आंख से काजल साफ चुरा ले या वो चोर पलाते हैं। बहुत भयंकर चोर है, इतने भयंकर है कि चुरा ले जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। कल चोर आता था तो कटारी लेके आता था, बंदूक लेकर आता था, कट्टा लेकर आता था, हाथ में झंडा और लाठी लेकर के आता था। मगर अब तो चोर आता है तो दाढ़ी में आता है, चोर आता है तो जुब्बे में आता है, चोर आता है तो साफे में आता है, चोर आता है तो हदीस लेके आता है, चोर आता है तो कुरान लेके आता है। ऐसे चोरों से आप अपने आप को कैसे बचा सकते हैं? बचाने का सिर्फ एक जरिया है कि मुस्तफा के सच्चे गुलामों की गुलामी में आ जाइए, इंशाअल्लाह यहाँ भी महफूज रहेंगे। यह आपका काम नहीं है कि आप बैठ करके बहस करें, आपका काम है अपने सच्चे उलमा की बातों पर अमल करें। आपको इसकी इजाजत नहीं है कि आप डिबेट में जाए। सांप का जो मंत्र न जाने उसको सांप के सुराख में हाथ डालने की इजाजत नहीं है, वरना वो जान अपनी गंवा बैठेगा। तो अगर किसी शख्स को दीनी मामलात में गहराई हासिल नहीं है तो उसे हर कसो नाकस से बैठकर गुफ्तगू करने की इजाजत नहीं है। क्या आपने नहीं देखा कि चारों तरफ घूम घूम करके एक शख्स कहता था, जो सहाबा पर तबर्रा करता था, जो इमाम बुखारी को माअज़ल्लाह काफिर कहता था, इमाम आज़म को काफिर कहता था,
महाराजा मुतहरा के सादाती किराम को काफिर कहता था, सबको सब काफिर है, ऐसी जुमले इस्तेमाल करता था और नशे में बोलता था कि मैंने 150 मुनाजरा किया है। लेकिन जब रजा के शेर के सामने उनका आना हुआ तो दुनिया ने देख लिया कि दिल के रजा है खंजरे खूंखार आजाद से कह दो खैर मनाए, इसलिए आपका काम नहीं। अल्लाहु अकबर। मैं अपने नौजवानों को ये पैगाम दे करके जा रहा हूं, आप किसी तरद्दुद में मुब्तला ना हो, किसी शक में आप मुब्तला ना हो। आप जिस यकीन के साथ यहाँ बैठे हैं और आपकी आंखें देख रही हैं कि आपके सामने कोई और नहीं, हुजूर गुलजार मिल्लत तशरीफ फरमा है, आपके सामने ये उलमा है, अख्तर हुसैन कादरी आपके दरमियान बैठ करके गुफ्तगू कर रहा है। इससे ज्यादा इस बात पर यकीन रखिए कि बिला शुबहा मजहब हक अहले सुन्नत व जमात है, इसके अलावा कोई तबका सच्चा नहीं है। सच्चा सिर्फ वो है जो मजहब अहले सुन्नत। आप कहें इसकी दलील क्या है? आप कौन होते हैं दलील तलब करने वाले? मेरे मुस्तफा ने 1400 साल पहले फरमा दिया, मा अना अलैहि व सहाबी, जिस पर मैं और मेरे सहाबा चले उन्हीं को सच्चा समझना, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलना, उन्हीं की बरकत से तुम्हें भी जन्नत की बात। आपको याद है जब हजरत सैयदना इमाम फखरुद्दीन राजी अलैहि रहमत व रिज़वान के विसाल का वक्त करीब हुआ, और जानते हैं ये कौन है? पूरे हिंदुस्तान के सारे उलमा के इल्म को एक पल्ले पर रख दिया जाए और इमाम राजी के इल्म को एक पल्ले पर रख दिया जाए तो उनके इल्म का पल्ला भारी रहेगा। वो शख्सियत है इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह ताला अलैह की। मगर जब उनके विसाल का वक्त करीब हुआ, शैतान उनके पास पहुंचा और कहा, ए राजी, तूने जिंदगी भर बहस की है, मुनाजरा किया है, मुबाहसा किया है, जिंदगी भर तूने पढ़ा और पढ़ाया है, क्या तुझे मार्फत हासिल हुई कि खुदा एक है? इमाम राजी ने फरमाया, बेशक खुदा एक है। कहा, क्या दलील है? इमाम राजी ने फरमाया, उसकी ये दलील है। शैतान ने कहा, ये दलील कमजोर है, इससे कोई मजबूत दलील दो। इमाम राजी ने दूसरी दलील दी, उसने उसे भी तोड़ा और कहा, यह भी कमजोर है, इससे और बड़ी मजबूत दलील दो। इमाम राजी ने तीसरी दलील दी। तारीख में आता है इमाम राजी ने 360 दलीलें पेश कर डाली कि खुदा एक है जिसने इस कायनात को बनाया है। उस वक्त शैतान ये चाह रहा था कि इमाम राजी दुनिया से कुफ्र की हालत में जाए, मगर शेख के शेख ने, इमाम के इमाम ने कैसी रहनुमाई फरमाई। आपके पीर व मुर्शिद हज़रत सैयदना नजमुद्दीन कुबरा अलैहि रहमत व रिज़वान कहीं बहुत दूर महवे इबादत थे, इबादत इलाही में मसरूफ थे। अपने मुरीद की तरफ तवज्जो फरमाई और वहीं से इरशाद फरमाया, राजी, तू उससे बहस क्यों कर रहा है? उससे क्यों नहीं कह देता कि मैं बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूँ, बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूँ। इमाम राजी ने फौरन शैतान से कहा, हटकर मेरी नजरों से, मैं बगैर दलील के खुदा को एक मानता हूँ, मुझे तुझसे मुतालबा और मुबाहिसे की जरूरत नहीं है, मेरी नजरों से हट जा, मैं बगैर दलील के खुदा को एक तस्लीम करता हूँ। मैं अपने नौजवानों से भी कहूंगा, अगर कोई तुमसे कहे सिद्दीक़ अकबर सबसे अफजल कैसे है, इसकी क्या दलील है, तो कह दीजिए मैं बगैर दलील के उनको सारे सहाबा में सबसे अफजल मानता हूँ। अगर आपसे कोई कहे सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन कैसे है, उनसे कहिए मैं बगैर दलील के उनको सैयदुल शुहदा तस्लीम करता हूँ। अगर कोई आपसे कहे फातिहा कहाँ लिखा है, कह दीजिए मैं बगैर दलील के उसे जायज समझता हूँ। अगर कोई आपसे कहे ईद मिलादुन नबी मनाना कहाँ लिखा है, उससे कह दीजिए मैं बगैर दलील के इसे जायज समझता हूँ। आप इसी पर कायम रहिए, इंशाअल्लाह कोई बातिल ताकत आपको बर्बाद नहीं कर सकती। ये इदारे, ये मदारिस, ये आपकी ईमान की हिफाजत का किला है, किला है। इन किलों को विस्तार करने की कोशिश की जा रही है। जुमला जरा बाजारी है, लेकिन
میں اسے اس لیے کہہ دیتا ہوں حضرت کی اجازت سے تاکہ آپ سمجھ سکیں. لوگ پڑھتے ہیں کہیں پہ نظر ہے کہیں پہ نشانہ. عمارتوں سے نہیں چڑ ہے, بلڈنگوں سے نہیں نفرت ہے. نفرت ہے تو اس روشنی سے ہے جو فاران کی چوٹی سے چلی ہے, اس چمک سے ہے جس نے عرب کو چمکایا ہے. ضد اس چمک سے ہے جس نے مدینہ طیبہ کو یثرب کی بجائے کعبہ بنایا ہے. چمک اور اس دمک سے نفرت ہے جس نے پوری دنیا کو خدائے وحدہ لا شریک کی وحدانیت کے نور میں چمکا دیا. ضد اور نفرت اس نور سے ہے, لیکن شاید انہیں معلوم نہیں ہے تو گھٹائے سے کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے جب پڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا. مٹ گئے مٹتے ہیں مٹائیں گے آدھا تیرے, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا, بڑے خاک جل جانے والے. آپ حضرات پریشان مت ہوں, مشکلات میں پریشان نہیں ہونا چاہیے, مسکرا کر کے زندگی گزارنا چاہیے. مولا کائنات شیر خدا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مخالف کے سامنے کبھی چہرہ اتار کر کے مت جاؤ. مخالف کے سامنے جاؤ, دشمن کے سامنے اگر کبھی پڑ جاؤ تو مسکراہٹ کے ساتھ ملو. اسی مسکراہٹ سے تو اس کو تکلیف ہوتی ہے. مولا کائنات کے اس ارشاد کو اپنی نظروں کے سامنے رکھو اور ان مشکلات میں بھی مسکرا کر کے جینے کا ہنر حاصل کر لو. میدان کربلا کو میں بار بار کہتا ہوں, وہ صرف ایک میدان نہیں ہے بلکہ وہ تعلیم کے لیے ایک عظیم یونیورسٹی ہے, وہ ایک انسٹیٹیوٹ ہے, وہ ایک ادارہ ہے جہاں پر مشکلات میں بھی مسکرانے کا ہنر. آپ اللہ و رسول سے اپنا رشتہ مضبوط کیجیے, قرآن کریم کی تلاوت کیجیے, کثرت سے رسول پاک پر درود پڑھیے, مشکلات میں غوث اعظم کو مدد کے لیے پکاریے, رسول پاک کی طرف لو لگائیے. بات اچانک ذہن میں آ گئی, حضرت اگر اجازت دے تو 2 منٹ اور ان کا لے لیں. اگر آپ کا رشتہ نبی سے مضبوط ہے تو اللہ وہ سن لیں گے, فریاد کو پہنچیں گے. اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کچھ لوگ ملک شام کی طرف دعوت و تبلیغ کے ارادے سے نکلے اور پھر وہ آگے پڑھتے گئے اور راستے میں لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوتے گئے. ملک شام کے قریب یہ قافلہ پہنچ گیا. 25 سے 30 ہزار کی تعداد میں مسلمانوں کی جمعیت ہو گئی. اتفاق سے بادشاہ روم کو کسی نے بتا دیا کہ مسلمان اٹیک کرنے آ رہے ہیں. بادشاہ ملک شام کے بادشاہ نے وہاں سے لشکر بھیج دیا. 1 لاکھ کی تعداد میں عیسائی لشکر مسلمانوں کو یرغمال بنانے کے لیے چل پڑا. جہاں پر مسلمانوں کا لشکر ٹھہرا ہوا تھا, مسلمانوں کی مقدس جماعت جہاں پر پڑاؤ ڈالے ہوئی تھی, وہاں آ کر کے قریب ہی 1 لاکھ عیسائی فوج نے محاصرہ کرنے کی نیت سے پڑاؤ ڈال دیا. جب مسلمانوں نے یہ کیفیت دیکھی آپس میں مشورہ کیا. ایک نوجوان تاریخ میں جس کا نام دامس ہے, جس کی کنیت ابو الہول ہے, دامس کے بارے میں کتاب میں لکھا ہوا ہے. فتح الشام امام باقری کی ایک عظیم مشہور کتاب ہے تاریخ کی. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ دامس کا حلیہ ایسا تھا, وہ اتنے رحیم شہید تھے, اتنے ہٹے کٹے تھے کہ وہ جب چلتے تھے تو گویا زمین ہلنے لگتی تھی. وہ اتنے رحیم شہید تھے. کھڑے ہوئے مسلمانوں کی کمانڈر ان چیف سے انہوں نے عرض کی, مجھے 10 نوجوانوں کی ضرورت ہے, آپ 10 نوجوان مجھے دے دیجئے. کمانڈر ان چیف نے کہا کہ تم 10 نوجوانوں کو لے کر کیا کرو گے؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں ان کے ساتھ دشمن کی فوج پر حملہ کروں گا. کہا
کہا تم 10 لوگ 1,00,000 فوج میں جا کر کے حملہ کر کے اپنی بھی جان گنواؤ گے، ان کی بھی جان ضائع کرو گے؟ مگر دانش نے کہا نہیں، آپ مجھے اجازت ہے کہ میں 10 کا انتخاب کر لوں۔ کمانڈر ان چیف کی اجازت سے حضرت دانش نے 10 نوجوانوں کو منتخب کیا اور کمانڈر کے پاس پہنچ کر کے دعا لی، اجازت لی، روانہ ہوئے۔ مگر روانہ ہونے سے پہلے کمانڈر نے پوچھا تم 10 لوگوں کو لے جا کر کے لگتا ہے ان کی جان کو ضائع کر دو گے، بتاؤ تم ان کو لے جا کر کے کیا کرو گے؟ حضرت دانش نے کہا کہ میں دشمن کی فوج کو چاروں طرف سے افراتفری مچانے کے لیے ان میں گھس جاؤں گا، وہ لوگ یہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو جائیں گے اور پھر ہم سیفٹی اپنی جب دیکھیں گے تو کسی اور علاقے کی طرف چلے جائیں گے۔ کمانڈر ان چیف نے اجازت دی اور یہ 10 ساتھیوں کو لے کر کے دشمن کی فوج پر ٹوٹ پڑے اور گھمسان کی جنگ شروع کر دی اور قلب فوج میں پہنچ گئے، بیچ میں بالکل پہنچ گئے دشمن کی لشکر کے۔ اللہ کی شان یہ سب گرفتار کر لیے گئے، ان کے ہاتھوں میں بیڑیاں، پیروں میں زنجیریں، دشمن کی فوج کی نگرانی میں ان کو رکھ دیا گیا۔ جب شام ہوئی اور یہ قافلہ واپس نہیں آیا، مسلمانوں کو تشویش ہوئی، رات گزر گئی، دوسرا دن گزر گیا، تیسرا دن گزر گیا، کوئی خبر نہیں۔ کمانڈر ان چیف کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، رب کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھے ہوئے، مولا میرے سپاہیوں کی حفاظت فرما۔ ایک ہفتہ گزرا، کچھ دن اور گزرے، قافلہ وہیں پر رکا ہوا ہے، دشمن کا قافلہ بھی ادھر رکا ہوا ہے، دشمن کی فوج بھی ادھر ٹھہری ہوئی ہے۔ کمانڈر ان چیف نے دیکھا کہ گرد و غبار اڑ رہا ہے، غبار دکھائی دیا اڑتا ہوا، اور پھر جب گرد اڑتی ہوئی دکھی، غبار اڑتے ہوئے دکھے، مسلمانوں نے سمجھا کہ شاید دشمن نے ہم پر حملہ کیا ہے۔ سب کو تیار ہو جانے کا آرڈر ہو گیا، اب سب کھڑے ہو گئے، قافلہ جو قریب آتا گیا، گرد چھٹتی گئی، غبار ہٹتا گیا، قریب جب ہوئے تو دیکھا کہ حضرت دانش پہلے گھوڑے پر اور 10 ساتھی پیچھے قطار لگائے ہوئے چلے آ رہے ہیں۔ مسلمانوں نے جب یہ کیفیت دیکھی، نعرے تکبیر بلند کی، اللہ اکبر کی صدا لگائی اور پھر وہ قافلہ مسلمانوں کے پاس آ گیا۔ حضرت دانش گھوڑے سے اترے، کمانڈر ان چیف نے انہیں اپنے سینے سے لگایا، سب سے مصافحہ، معانقہ اور ہر خیریت کے بعد پہلا سوال کیا کہ یہ تو بتاؤ کہ تم دشمن کی فوج سے چھوٹ کر کے کیسے آ گئے؟ تم ان کے نرمے میں تھے، کیسے تمہیں رہائی مل گئی؟ حضرت دانش نے جو جواب دیا ہے وہی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ حضرت دانش کہتے ہیں کمانڈر ان چیف، ہم تو دشمن کی فوج میں گھس گئے مگر انہوں نے ہمیں گرفتار کر لیا، ہاتھ اور پیر ہمارے باندھ دیے گئے، زنجیروں سے ہم کو بندش میں کر دیا گیا اور دشمن کی فوج ہم پر سخت نگرانی کے لیے مقرر کر دی گئی۔ آج جو رات گزری ہے شاید ان کا کوئی تہوار تھا، شباب و کباب ان کے ہم مشہور ہے۔ کمانڈر ان چیف سے وہ عرض کرتے ہیں حضور آج کی رات شاید ان کے ہاں کوئی خاص دن تھا، اس لیے پوری فوج شراب و کباب میں مست اور سب سو رہے تھے، رات کی تاریکی میں ساری فوج سو رہی تھی اور ہم لوگ بیٹھ کر کے اللہ رسول کی یاد میں مگن تھے۔ رات کا سناٹا، رات کی تاریکی، ساری فوج سو رہی تھی، اتنے میں ہماری آنکھوں نے کیا دیکھا، ایک نور علی نور پیکر گھوڑے سے ہمارے سامنے اچانک اترتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے ابشروا بنصر اللہ، ابشروا بنصر اللہ، اللہ کی مدد کی تمہیں خوشخبری ہو، اللہ کی مدد کی تمہیں خوشخبری ہو، انا نبیکم محمد رسول اللہ، میں تمہارا پیغمبر محمد رسول اللہ ہوں، میں تمہاری مدد کے لیے آیا ہوں۔ چنانچہ اس بڑی پیکر، اس نورانی پیکر نے ہمارے ہاتھوں سے زنجیروں کو توڑا، پیروں سے ہماری بیڑیوں کو نکالا اور فرمایا جاؤ تم آزاد ہو۔ تو ہم کو کسی دشمن نے اپنے رحم سے آزاد نہیں کیا ہے، اگر ہم آزاد ہوئے ہیں تو نبی کی رحمت کے ذریعے واللہ وہ سن لیں گے، فریاد کو پہنچیں گے۔ اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے
नबी से अपनी लौ लगाइए। खुदा की कसम, नबी अपने चाहने वालों से गाफिल नहीं है, वह हर एक की पुकार सुनते हैं। बल्कि कब्र में जब आप जाएंगे, माँ बाप सब बात छोड़ देंगे, मगर कब्र की तारी कोठरी में आला हजरत खुशखबरी देते हुए फरमाते हैं, कब्र में लहराएंगे ता हजरत चश्मे नूर के जलवा फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह। इसलिए अल्लाह और रसूल से अपना रिश्ता मजबूत कीजिए। मदारिस आपके ईमान की हिफाजत का खेला, इनकी हिफाजत कीजिए। कहीं पे नजर है, कहीं पे निशाना, मगर आपको घबराने की जरूरत नहीं है। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। वाक़िअ दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।